अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन, आज हम सऊदी अरब के उस शहर की सैर करने जा रहे हैं जिसे 4 अरब मुल्कों के बॉर्डर लगते हैं। इस शहर में हमारे प्यारे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ग़ज़वा तबूक लड़ने के लिए तशरीफ़ लाए थे। यहाँ वो समंदर भी मौजूद है जिसे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने दरमियान से 2 हिस्सों में तकसीम कर दिया था। आज ये शहर कैसा नजर आता है, लोग कैसी जिंदगी गुजारते हैं, ऐसी बहुत सी दिलचस्प मालूमात आज की हम इस वीडियो में आपसे शेयर करेंगे। तो आज हम सैर करने जा रहे हैं शहर तबूक की। वीडियो को आखिर तक जरूर देखें और साथ में लगे बेल आइकन के बटन को जरूर दबा दें ताकि हमारी हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन बर वक्त आपको मिलता रहे। तो चलिए वीडियो का शानदार आगाज करते हैं। शहर तबूक, जिसे अरबी में तबूक या ताबूक भी कहा जाता है, ये शहर सऊदी अरब की तबूक रीजन का दारुल हुकूमत सिटी है और सऊदी अरब के शुमाल मगरिब की जानिब वाक़या है। इस शहर में सऊदी अरब का सबसे बड़ा एयरफोर्स का अड्डा भी मौजूद है। मौजूदा वक्त में ये शहर काफी जदीद और तरक्की याफ्ता हो चुका है, मगर ये इस्लामिक तारीख से माला माल है। इस शहर का कुल रकबा 774.5 मुरब्बा किलोमीटर है। ये सऊदी अरब के सरसब्ज और ठंडे इलाकों में भी शुमार होता है, क्योंकि जहां गर्मियों में शदीद गर्मी पड़ती है, वहीं सर्दियों में यहाँ के बाज इलाकों में बर्फबारी भी होती है। यहाँ मौजूद जबल लोज सर्दियों में सफेद बर्फ की चादर में ढक जाता है। इन दिनों सऊदी फैमिलीज यहाँ आकर कैंपिंग करती हैं और खूब इंजॉय करती हैं। नाजरीन, शहर तबूक की कुल आबादी 6,23,665 लोगों पर मुश्तमिल है। ये सऊदी अरब का वो इलाका है जहां एक बहुत बड़ी तादाद 65 साल से जायद उम्र के लोगों की है। ये लोग बहुत खुशहाल हैं, दुनिया की हर आसाइश इनको मियस्सर है। शहर तबूक में हजारों की तादाद में पाकिस्तानी और इंडियन रहते हैं, जो ज्यादातर यहाँ मजदूरी करते हैं। लेकिन एक बहुत बड़ी तादाद ने शहर तबूक के बाजारों में अपनी दुकानें भी बनाई हुई हैं और अपनी फैमिलीज के साथ यहाँ रहते हैं। ये वो खुश नसीब शहर है जिसे एक जानिब से बहीरा अहमर और दूसरी जानिब से खलीज अकबा की साहली पट्टी लगती है। इस रीजन के साथ जॉर्डन, मिस्र और फलस्तीन के बॉर्डर भी लगते हैं। इस शहर के मशहूर होने की वजह ग़ज़वा तबूक है। हमारे प्यारे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपने सहाबा इकराम अलैहिम रिदवान के साथ ग़ज़वा तबूक लड़ने के लिए यहाँ तशरीफ़ लाए थे। ये जंग अल्लाह ताला के फजलो करम से मुसलमानों के हक में आई और रोमी वापस लौट गए। यहाँ एक कुआं भी मौजूद है। जब आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम यहाँ पहुँचे तो कुएं का पानी बहुत कम था। आकाए दो जहां सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपना इस्तेमाल शुदा पानी इस कुएं में डाला, जिससे कुएं का पानी बहुत ज्यादा हो गया और तमाम सहाबा इकराम अलैहिम रिदवान ने सैर होकर पानी पिया। आज इस कुएं को ऐन अल सुकर के नाम से जाना जाता है। सदियों तक मुसलमान और यहाँ से गुजरने वाले काफिले इस कुएं से पानी पीते रहे हैं। नाजरीन, यहाँ 466 सालों पहले बनाया गया तबूक कैसल भी मौजूद है, जिसे शहर तबूक का कदीम तरीन विरसा माना जाता है। इस कैसल को उस्मानी सल्तनत में तामीर किया गया था। अब इसे म्यूजियम बना दिया गया है और विजिटर्स के लिए खोल दिया गया है। ये कैसल बिल्कुल कुएं के सामने बनाया गया है। इस रास्ते से गुजरने वाले काफिले यहाँ रुककर आराम करते और कुएं का पानी पीते थे। यहाँ एक मुकद्दस मस्जिद भी मौजूद है जो शहर तबूक की आबादी में मौजूद है। इस मस्जिद को मस्जिद रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम कहा जाता है, क्योंकि आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने यहाँ नमाजें अदा की थीं। ये मस्जिद बहुत खूबसूरत और बड़ी है। लोग यहाँ नमाज पढ़ना अपनी खुशकिस्मती समझते हैं। इस शहर में बेशुमार मसाजिद हैं।
مگر شہر تبوک کی سب سے بڑی مسجد تبوک والدین مسجد ہے، جو جتنی باہر سے خوبصورت ہے اس سے زیادہ اندر سے خوبصورت ہے۔ جمعے والے دن یہاں لوگوں کا جمع غفیر دیکھنے کو ملتا ہے۔ ناظرین، اس شہر سے تھوڑا ہٹ کر حضرت شعیب علیہ السلام کا گاؤں بھی موجود ہے، جسے وادی الشعیب کا نام دیا گیا۔ یہ وادی سمندر کے قریب واقع ہے۔ اس علاقے کے ساتھ مصر کا بارڈر بھی لگتا ہے۔ یہاں وہ کنواں بھی موجود ہے جہاں حضرت موسیٰ علیہ السلام کو 2 لڑکیوں نے پانی پلایا تھا، جن میں سے ایک کے ساتھ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے شادی بھی کی تھی۔ حضرت شعیب علیہ السلام کا یہ گاؤں پہاڑوں کو تراش کر بنایا گیا تھا۔ ہزاروں صدیوں پرانے یہ گھر آج بھی اپنی اصل حالت میں موجود ہیں۔ ٹورسٹ حضرات اس کا وزٹ کرنے کے لیے ضرور آتے ہیں۔ ناظرین، یہاں ایک ایسا کھجوروں کا باغ بھی موجود ہے جہاں سے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے چھڑی مار کر اللہ کے حکم سے ٹھنڈے اور میٹھے پانی کا چشمہ پیدا کیا تھا۔ یہ چشمہ آج بھی یہاں موجود ہے اور آج بھی پانی نکل رہا ہے۔ یہ ان 12 چشموں میں سے ایک ہے جو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم کے لیے پھوڑے تھے۔ آپ علیہ السلام اس قوم کو فرعون سے بچا کر یہاں سے گزرے تھے۔ اگر ہم تبوک ریجن کے آخر میں جائیں جہاں 3 ملکوں کے بارڈر لگتے ہیں، وہیں گلف عقبہ سمندر بھی موجود ہے، جس کے بارے میں کہا جاتا ہے یہ وہی سمندر ہے جسے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عصا مار کر 2 حصوں میں تقسیم کر دیا تھا، اور اسی سمندر میں فرعون بھی غرق ہوا تھا۔ یہاں یہود قوم کا وہ علاقہ بھی موجود ہے جنہیں اللہ تعالیٰ نے ہفتے والے دن مچھلی کا شکار کرنے سے روکا تھا، اور وہ سمندری حصہ بھی یہی ہے جو آپ کو ویڈیو میں نظر آ رہا ہے۔ مگر اس قوم نے ہفتے کو شکار کیا اور اللہ تعالیٰ کے عذاب کی حقدار ہوئی۔ شہر تبوک کے مضافات میں خوبصورت پتھریلے پہاڑ اور ریگستان بھی موجود ہیں، جو اتنے خوبصورت ہیں کہ عربی فیملیز بڑی بڑی گاڑیوں پر وہاں جا کر خوب انجوائے کرتی ہیں۔ شہر تبوک انتہائی صاف ستھرا ہے، ڈھونڈنے سے بھی کچرا دیکھنے کو نہیں ملتا۔ بازار بہت خوبصورت ہیں، آپ کو شہر میں بے شمار بڑے بڑے شاپنگ مالز دیکھنے کو ملیں گے جہاں سے آپ دنیا کی ہر چیز خرید سکتے ہیں۔ شہر تبوک میں ریسٹورنٹ کا کام بہت زیادہ ہے، مگر گھر بیٹھے آپ کچھ بھی آرڈر کر سکتے ہیں۔ فری ہوم ڈیلیوری کا کام بہت زیادہ ہے۔ تبوک کی عورتیں اور مرد اچھے اخلاق کے مالک ہیں، غیر ملکیوں سے اچھا برتاؤ کرتے ہیں اور وقتاً فوقتاً لوگوں کی مدد کرتے رہتے ہیں۔ یہ لوگ اونٹ کا گوشت بہت شوق سے کھاتے ہیں۔ ہر خوشی کے موقع پر عربی حلوہ جو کھجوروں سے تیار کیا جاتا ہے پیش کیا جاتا ہے۔ تبوک ریجن یہ وہی علاقہ ہے جہاں دی لائن سٹی کو بنایا جا رہا ہے۔ یہ دنیا کا سب سے لمبا ہینڈ میڈ شہر ہے جو ہر طرح کی جدید آسائش سے آراستہ ہوگا۔ یہ شہر سعودی عرب کا سب سے مہنگا پروجیکٹ ہے جو باقاعدہ طور پر شروع کیا جا چکا ہے۔ اس شہر کو بنانا شاہ سلیمان کا خواب ہے۔ اس شہر میں لیبر کا بہت زیادہ کام ہے۔ پاکستانی اور انڈین کی بہت بڑی تعداد یہاں کام کرتی ہے۔ شہر تبوک میں تعلیم بہترین ہے، لوگ پڑھے لکھے ہیں، علاج مہنگے ہیں، حتیٰ کہ ادویات بھی مہنگی ہیں۔ اچھے سے اچھے ہاسپٹل شہر کے مختلف مقامات پر موجود ہیں۔ شہر تبوک میں بولی جانے والی زبان عربی ہے، جو کہ سعودی عرب کی آفیشیل زبان بھی ہے۔ اس کے علاوہ تمام قومی اداروں میں عربی اور انگلش یہ 2 زبانیں ہی استعمال کی جاتی ہیں۔ شہر تبوک کی کل آبادی کا 98% حصہ مسلمان لوگوں پر مشتمل ہے۔ 2% لوگ کرسچن یا دوسرے مذہبوں سے تعلق رکھتے ہیں جو کہ دوسرے ملکوں سے آ کر یہاں آباد ہوئے ہیں، جیسا کہ انڈینز میں موجود ہندو، سکھ اور عیسائی وغیرہ۔ شہر تبوک میں سمندر کے قریب بنائی گئی کارنش انتہائی خوبصورت ہے۔
शाम के वक्त लोग यहाँ वॉक करते हैं। फैमिलीज जोक दर जोक यहाँ शाम के वक्त आती हैं और अपना टाइम स्पेंड करती हैं। ये लोग खालिस देसी लोग कहलाते हैं। यहाँ मौजूद रस्म रवाज और फेस्टिवल सऊदी अरब के दूसरे शहरों से कदरे मुख्तलिफ होते हैं। तो मोहतरम नाजरीन, ये थी आज की हमारी तबूक सिटी पर छोटी सी डॉक्यूमेंट्री। आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा। तो मिलते हैं इंशाल्लाह अगली और बेहतरीन वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज।